पंजाब असेंबली ने हत्क इज्जत का नया कानून मंजूर कर लिया है। गवर्नर पंजाब ने बिल को नजरसानी के लिए वापस भेजने का इंदिया दे दिया है। क्या तबसरा करेंगे? पीपल्स पार्टी ने कहा है कि जी हद तक इज्जत बिल का हमारे साथ कोई लेना था नहीं है, ये है पॉलिटिकल अप्रोच, उन्होंने डिसऑन कर दिया है। अच्छा, क्रेडिबल, नामवर, सीनियर, सीरियस, सीजन्ड जर्नलिस्ट ने फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सेक्रेटरी समेत ये, और मैं कल सुन रहा था राना अजीम को, सुभान अल्लाह, एक्सेलेंट, इसी कुव्वत के साथ डट के खड़े हो जाएं। मैं अमली तौर पे कभी नज़दीक से भी नहीं गुजरा, सहाफ़त की सियासत के भी दूर पार से भी नहीं। बहुत प्रेशर के तहत मैंने ज़िंदगी में कोई प्रेस क्लब के इलेक्शन में 2, 4, 5 दफ़ा वोट देने गया हूँगा, मुझे कोई मैं शाना बशाना इनके सिपाही के तौर पे अपनी बरादरी के लोगों के साथ किसी भी हद तक जाने को तैयार हूं, और अगर मैं 30 लाख जुर्माना दे भी सकूंगा तो नहीं दूंगा कि मुझे रखो। क्या है ये बेसिकली हद तक इज्जत का ये कानून अवाम की तौहीन है, अवाम की बेइज्जती है। को क्या अजीबो गरीब सोच है। देखो, दुनिया में बेशुमार लोग हैं जिनके बारे में एहतराम से उनका जिक्र होता है, ना वो हम वतन हैं, ना हम मजहब हैं, ना हम मसर हैं। मुंह से कैसे जब बात करते हैं निकलता है फैज साहब। जिंदगी में कभी गौर करना मरियम आप, कोई बंदा अगर बात कर रहा होगा, वो शायर अदीब भी नहीं है, उसको लिटरेचर के साथ थोड़ी बहुत फैज साहब, भुट्टो इज द ओनली वन हमारी हिस्ट्री में, मुंह से निकलता ही है कि भुट्टो साहब ने ये किया, तो भुट्टो, और चाहे खिलाफ बात करें, ये इस तरह की नहीं होती। और जितने मर्जी बिल ले आए, ये इनसे नफरत में इजाफा करेंगे, वो इनको नहीं समझ आ रही। मैं इनका कोई दुश्मन नहीं हूं, ये मुझे एमी एक पता नहीं आया, बस स्टूपिड। मुझे उम्मीद थी कि मरियम कोई नयापन लेके आएगी, ना, बिल्कुल वही तस्वीरें, फोटो सेशन, फलाना टमकाना, ये कर दो, हद तक। व्हाट इज दिस? मतलब मरियम नवाज को तो इस हब्स के आलम में एक ताज़ा हवा का झोंका होना चाहिए था। मुझे इस पे ज़्यादा मैं उड़ता हूँ, तो वही मतलब सर नहीं है, पैर नहीं है, इज्जत बजरिया कानून। बहरहाल छोड़ो यार, ये इस काबिल नहीं है, ये कवानीन मवानीन, मिस यूज ऑफ डेमोक्रेसी, मिस यूज ऑफ पॉलिटिक्स, मिस यूज ऑफ इक्तदार, इसकी कोई औकात नहीं, और ये ठोकरों में आएगा। हाथ धो गई है। कौन कहता है कि मुझ पे इल्हाम उतरा है? ये वही आई है, इंफॉर्मेशन है, ले दे के तुम्हें जर्नलिस्ट मिला है। चलें। लेकिन हसन साहब, एक फेक न्यूज का तो एलिमेंट है, उसके ऊपर भी आप तबसरा कर दें। बेटा बात सुनो, खुदा का खौफ करो। आप भी इस ना अजीब से माहौल में रह के ना क्रिएटिव पाकिज़ा थिंकिंग जो है, फेक न्यूज पाकिस्तान में जेन्युइन क्या है बताओ मुझे। वो हमारे बच्चों को जो मिलता है, जो खुराक आम आदमी, 24 करोड़ यूएनडीपी की रिपोर्ट है, मैं नहीं कह रहा, उन पे करो जाके मुकदमा कि इस मुल्क में 24 करोड़ लीटर रोजाना 2 नंबर दूध खुराक। देखो बात सुनो, तुम्हारी ग़िज़ा फेक, तुम्हारी हवा फेक, तुम्हारी दवा फेक, तुम्हारे लेक्चर, भाषण, तकरीरें, वाज वो फेक, वरना ये मुल्क अखलाकी तौर पे यहां खड़ा हो। को खुदा का खौफ करो। तुम्हारी तालीम फेक, वो क्या आया उसको पता नहीं क्या, वो पता नहीं वो बीए मैथमेटिक्स, तो पता नहीं क्या कोई इस तरह का, उसको स्पेलिंग ही नहीं आते थे। तुम्हारा क्या फेक नहीं है? वो कहता है कि अगर मेरे एहसास से मेरी आमदनी से ज्यादा है तो किसी को क्या। ये फेक नहीं है। तुम्हारे मुल्क में याद रखो, आदाद और शुमार फेक। अभी को पॉइंट आउट किया था IMF ने चंद दिन पहले कि उधर भी ये कोई मार रहे थे अपनी। अच्छा, ये ओवर बिलिंग फेक नहीं है। तुम्हारे मुल्क में सवाए कर्जों, कमीशनों, किकबैक, रिश्वतों, प्रोटोकॉलों और फुल प्रूफ सिक्योरिटियों के अलावा, और बात सुनो,
تمہاری پولیس فیک نہیں ہے؟ کرائم کدھر جا رہا ہے؟ وہ تمہارا صحیح ہے کیا؟ تمہاری جمہوریت فیک. ہم وہ بد نصیب ہیں جن کی آمریت بھی فیک ہے. اور پاکستان ایسا کوئی بد نصیبی ہے, ہمیں تو آمریت بھی خالص نہیں ملی, اس نے بھی کمپرومائزز کیے. ہماری نصیب میں شاید کوئی وہ بندہ مصطفیٰ کمال جیسا ہے ہی نہیں. یہ کوئی چیز نہیں ہے. بندوں مردوں کو زندہ کرنے والی بات کرو. ان کا کوئی فیک نیوز. اچھا وہ میں سینئر جرنلسٹ ہیں, ہمارے دوست ہیں مدر عباس, ان کا میں پڑھ رہا تھا کہ بھئی یہ جو اچھا کام کرو ٹھیک, جو برا کرو گے ہماری رسپانسبلٹی ہے. گندم سکینڈل میں کیا ہوا ہے پتہ نہیں, 2-4 للو پنجو پھڑ لائے, انہوں نے بھی کہتے سیف پیسج مل جائے گا, ختم ہو گئی بات. اچھا اور یہ بھی نہیں ہے کہ آپ نے جو کیا ہے وہ آپ کی بدنیتی تھی. غلطی بھی انسانوں سے ہوتی ہے نا. گھروں میں کیا ہوتا ہے, واٹ از اے ڈیورس؟ اٹس اے رانگ ڈیسیشن. شادی تو کرتے وقت کوئی بھی یہ نہیں سوچتا کہ کل ہماری ڈیورس ہو جائے. تو غلط فیصلوں کا گریس کوئی نہیں ہے, ککھ نہیں, خدا کی قسم. کیڑوں والی گندم فیک نہیں, اور تمہارا ناپ تول فیک نہیں. ہم فیک ہیں سارے. لے کے آگے بل ان کے منہ پہ پڑے گا. یہ صحیح. توبہ. ٹھیک ہے چلو آگے چلتے ہیں صاحب. کچھ روز پہلے خواجہ سراؤں نے پی ٹی آئی ترجمان رؤف حسن پر حملہ کر کے انہیں زخمی کر دیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خواجہ سراؤں کو رؤف حسن صاحب سے کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ وہ دینا کی مسئلہ ہونا بیچارے نال. وہ میرا پارٹنر رہا ایک زمانے, میں اور منصور, سنتوش بھائی, درپن بھائی کے جو سلو بھائی کے سب سے چھوٹے بھائی ہیں, بھی وہ 3 پارٹنرز. دین آئی وینٹ ابراڈ, میں ملک سے باہر چلا گیا. وہ بیچارہ ایک لجا جہا شریف جہا معصوم جہا, اوپروں ہوں ہی 74 کینسر سروائیور ہے. وہ چلا اس سے جاتا نہیں. اس کے ساتھ دشمنی کرنی تھی تو اس کے بال کاٹ دیتے, چھجا رکھے ہے انہیں. پتہ نہیں وہ اس لیے ہے کہ وہ اسٹیبل کو بہتر طریقے سے چل سکے اس کے ساتھ. لیکن کہانی ہے اس ملک میں ٹھنڈا کیا ہے. موسم گرم ہے, مہنگائی گرم ہے, لا اینڈ آرڈر گرم ہے, عوام گرم ہے. یہ پریشر کوکر ہے. یہ جو معاشرہ ہے نا, سیاسی ماحول گرم ہے. تو خواجہ سرا بھی گرم ہوگا. یہ ہائٹ ہے, خواجہ سرا بھی گرم, یہ ہائٹ ہے. وہ اسے کو خدا کا واسطہ. اور پہلے انہوں نے کو پلسیوں کو مارا, انہوں نے بدتمیزی کی تھی, انہوں نے پھڑکایا, پھر ایک اور جگہ کوئی مار کٹائی. اب ایک نیا میں آپ کو ٹرینڈ بتاتا ہوں. مجھے لوگوں سے پتا چلا, میں تو آتا جاتا نہیں ہوں, مجھے 2-3 لوگوں نے بتایا کہ اب چاکے کھل گئے ہیں خواجہ سرامد. اب وہ جو ٹریفک سگنلز پہ جو گاڑیاں رکتی ہیں نا, ان کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں. آپ یوں سمجھ لو کہ انہوں نے کاسے, کشکول ڈنگوں کے ساتھ باندھے ہوئے ہیں. وہ مانگتے بھی اس طرح ہیں جیسے چھین رہے ہوں. بدتمیزیاں کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ. تو یہ ملوکڑا جا, ماڑکو جا, 74 سالہ کینسر سروائیور, پتہ نہیں اندر کیا چل رہا ہے, ہمیں تو کچھ بھی نہیں پتا. اچھا یہ ہے بھی کنجوس سا, پیسے کے معاملے میں ذرا ڈھیلا ہے. تو اس کو چاہیے تھا ویلنے شروع کرا دیتا. اگر جنون کھزرے ہوتے لعنت بھیجتے ہر چیز میں. لیکن ہمیں تو صورتحال کا پتہ ہی نہیں ہے. بہت پہلے ہمارے بہت ہی پیارے ندیم افضل چند نے ایک تاریخی جملہ بولا تھا, مختاریہ گل ود گئی ہے. اور مریم گل ود گئی ہے, بس دیکھتے جاؤ.